جو باد کرب و بلا اگ رہا ہے، جو باد کرب و بلا دانا دانا میرے حسین کا ہے، دانا دانا میرے حسین کا ہے۔ جس لاہور بنائے جاتے ہیں، جس جگہ بنائے جاتے ہیں کارخانہ میرے حسین کا ہے، کارخانہ میرے حسین کا ہے۔ کارخانہ میرے حسین کا ہے، اور جس جگہ ہوئی بنائے جاتے ہیں، جس جگہ ہوئی بنائے جاتے ہیں کارخانہ میرے حسین کا ہے، کارخانہ میرے حسین کا ہے۔ اور جب سے گھر میں سجے ہیں میرے علم، جب سے گھر میں سجے ہیں میرے علم، آنا جانا میرے حسین کا ہے، آنا جانا میرے حسین کا ہے۔ جہاں چاہے مولا آ جائے، واہ واہ واہ۔ اور کوئی پوچھے، کوئی آپ سے پوچھے تو آپ نے جواب کیا دینا؟ کوئی پوچھے یہ دور کس کا ہے، کوئی پوچھے یہ دور کس کا ہے، تم بتانا میرے
दो चार सतरें बादशाह शहनशाह की शान में के हुसैनियत का भरम शान मुर्तज़ा गाजी। तरन्नुम में भी सुनाऊंगा बाद में, लेकिन दो चार अशार तहतुल लफ्ज़ आपकी इस बातों को नज़र करता चलूँ कि हुसैनियत का भरम शान मुर्तज़ा गाजी, हुसैनियत का भरम शान मुर्तज़ा गाजी, खुदाया तेरी खुदाई का किबरिया गाजी। हुसैनियत का भरम शान मुर्तज़ा गाजी, खुदाया तेरी खुदाई का किबरिया गाजी। और वो चार सुतरे सुन लीजिएगा कि अलम के साए में आऊं तो ऐसा लगता है, अलम के साए में आऊं तो ऐसा लगता है कि तूने हाथ मेरे सर पे रख दिया। जनाब मौला अब्दुल अब्बास बादशाह के बाजुओं का सदका, ये आपके बाजू मातम शबीर के लिए इसी तरह सलामत रहे। तो ये बाजू जो दिए हमने हमें पाक सैयदा ने मौला हुसैन बादशाह की आज़ादारी के लिए, ठीक है ना, कि अलम के साए में आऊं तो ऐसा लगता है कि तूने हाथ मेरे सर पे रख दिया गाजी, कि तूने हाथ मेरे सर पे रख दिया गाजी। और दो लाइनें और सुन लीजिएगा, अकीदे की लाइनें हैं, बहुत बड़ी लाइनें हैं कि मेरे अकीदे में कुर्ते की शक्ल में पहले, मेरे अकीदे में कुर्ते की शक्ल में पहले बतूल ने तेरा परचम है खुद सिया गाजी। में कुर्ते की शक्ल में पहले बतूल ने तेरा परचम है खुद सिया गाजी। हुसैनियत का भरम शान मुर्तज़ा गाजी, खुदाया तेरी खुदाई का किबरिया गाजी। पढ़ना कुछ और था, लेकिन बैठे बैठे ये मालिक वक्त के इमाम की मालिक का कर्म हुआ, मेरे जहन में मनकबत आ गई। मैंने कहा चले पढ़े, क्योंकि हमारी एक दुआ है, एक इल्तिजा है 12वें आका की बारगाह बेशक, और मालिक ने यही चाहा, जो मालिक चाहते हैं वो ही पढ़ता है। और वो क्या है कि आप मेरे साथ सारे मालिक की बारगाह में ये इल्तिजा करेंगे कि जल्दी जल्दगी ये जल्दगी ये फर्ज भी एक दिन निभाया जाएगा। अच्छा, इसकी बेस बंद कर दीजिएगा, मेरा गला खराब है, बेस बंद कर दीजिए। जल्दगी ये फर्ज भी एक दिन निभाया जाएगा, जल्दगी ये फर्ज भी एक दिन निभाया जाएगा। वो क्या फर्ज है? वही फर्ज है दुनिया में, वही फर्ज है। वो क्या फर्ज है? सुनिएगा फर्ज सानी के, जल्दगी ये फर्ज भी एक दिन निभाया जाएगा। 12वीं सरकार से पर्दा हटाया जाएगा, जल्दी जल्दी। ये हमारा ईमान है, अकीदा है कि मालिक जब आएंगे क्या क्या होगा। पहला शेर सुनिएगा, क्या होगा कि हम भी देखेंगे, ये तुम भी देख लेना शेख जी। हम भी देखेंगे, ये तुम भी देख लेना शेख जी। क्या हर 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 फिदक के चोर को सूली चढ़ा जाएगा,
इमाम ज़माना अपने जद मौला अली का नारा सुनना चाहते हैं, जिन दिलों में अली बसे तो बचाओ अपनी आवाज़ों को उस इमाम की बारगाह में कि जिस इमाम ने ज़हूर करके हर मुकस्सर के गिरेबान में हाथ डाल के ये बताना है कि अली हर इबादत में वाजिब है। और यही शेर सुनिएगा, अब्बास भाई सुनिएगा शेर बतौर खास, एक एक शेर बतौर खास शेर है। आपकी इस बातों की नजर करने चला हूँ। शेर क्या कि आ तो लेने दो ए मुल्ला, अस्करी के लाल को आता लेने दो मुल्ला, अस्करी के लाल को या अली का वीद सजदों में अस्करी के लाल को शायली का वेद सजनों में कराया जाएगा, जल्द जल्द ही ये फैज़ भी दिल निभाया जाएगा। और जो मातम पे कमरज़नी पे जंजीर पे फतवे दे रहे हैं उनके लिए क्या होगा? शेर सुनिएगा कि हर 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 मुकस्सर मौलवी को बांध कर जंजीर से, हर मुकस्सर मौलवी, हम अपना अकीदा बता रहे हैं, किसी पे हूट नहीं, अकीदा बता रहे हैं। जो मातम पे जंजीर पे कमा पे फतवे दे रहे हैं। अब एक नया नया फतवा भी आया है जी जी कि हर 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 मुकस्सर मौलवी को बांध कर जंजीर से क्या मातमी के हाथ में कोड़ा सब मिलके दोनों हाथ बुलंद करें। सब मिलके अपने इमाम की बारगाह में अपनी आवाजों को बुलंदाते हुए इसका अकीदा है कि इमाम ज़मानों से देख रहे हैं, हर दिल से आवाज आएगी हर मुकस्सर मौलवी बांध कर जंजीर से मातमी के हाथ में कोड़ा थमा जाएगा। और सबसे बड़ी जो मालिक आएंगे क्या करेंगे? बेशक शेर सुनिएगा। ये एक दो शेरों के लिए मैंने मत शुरू की, आपकी समातों की नजर करता चलूं। शेर बतौर खास है, फजाइल का शेर है कि जिस किसी की भी हुकूमत में चला ज़हरा का घर, ये फजाइल का शेर है, बहुत बड़ा शेर है। अरे भाई सुनिएगा कि जिस किसी की भी हुकूमत में चला ज़हरा का घर, उसको उसके तख्त के हमरा चला।
के काम ही यही करें, कब्रों से उठाना है। ये हम सबका अकीदा है। मालिक जब आएंगे कब्रों से उठाएंगे, क्या कहेंगे कि जिस किसी की भी हुकूमत में चला ज़हरा का घर, उसको उसके तख्त के हमरा चलाया जाएगा। और ये हाथ बांध के आम आदमियों की नजर एक शेर कर रहा हूँ। शेर जी बेशक जी, शेर सुनिएगा। शेर बतौर खास है और मातमियों की मैं खुद भी मातमी, मेरे सामने सारे अज़ादार मातमी तशरीफ फरमा है, आप सलामत रहे। शेर सुनिएगा कि मातमी का क्या मुकाम है कि बस अज़ादारी का सदका है मेरे दिल को यकीन। जैसे कि मौला वक्त के इमाम हर चीज देख रहे हैं और हमारा क्या कीदा होना चाहिए कि बस आजादारी का सदका है मेरे दिल को यकीन, मुझको भी इमाम का फौजी बनाया इलाहिया जाएगा जल्दी ये फैज़ भी। और शेर खुद को इमाम ज़माना के सिपाहियों में शुमार करने के लिए मिलके और क्या होगा कि ज़ेबो ज़ीनत में अज़ाफ़े के लिए अब्बास का बड़ा खूबसूरत शेर। ज़ेबो ज़ीनत में अज़ाफ़े के लिए अब्बास का गुंबदे खज़रा पे भी परचम लगाया जाएगा। अफरान भाई ये आपकी नजर शेर है। सब मिलके जवाब दीजिएगा, दोनों हाथ बुलंद करके। जल्दी ये फरहान भाई आए हैं, ये आपके नजर शेर है। फरहान भाई सुनिएगा। जल्दी ये फर्ज भी एक दिल निभाया जाएगा। और जब मालिक काबे में अपनी मसनद पे तशरीफ फरमा होंगे कि मस्जिद नबवी में होगी मजलिसे ज़हरा वफा। मस्जिद नबवी में होगी मजलिसे ज़हरा वफा और हरम तक मातमी हल्का बनाया जाएगा। और आखिरी से पहले शेर आपकी समातों की नजर, क्योंकि मक्ता मैं पहले पढ़ूंगा, उसके बाद एक शेर है, उसके बाद मेरा अकीदा है कोई शेर नहीं पढ़ना चाहिए। शेर से बोला करें जो बंदा दुनिया में अली के फजाइल में नहीं ना बोलता हूँ, लेकिन कवर में नहीं बोलता। मक्ता सुनिएगा, मक्ते के बाद एक शेर मैं पढ़ूंगा। वो शेर है कि बख्श कर सारी नमाजों को बदन एक दिन नहीं, बख्श कर सारी नमाजों को बदन एक दिन नहीं, बख्श कर सारी नमाजों को बदन एक दिन नहीं, रोज़ाए शबीर पे सजदा जाएगा। और किसी ने मेरे पे एतराज कर दिया कि ये शेर ना पढ़ा करो, लेकिन अकीदे का शेर है, कुरान पे कुरान रखा जाता है। सही है। जो हम पढ़ते हैं वो सामत कुरान है, ये नाते कुरान है, ये बोलते कुरान है, कुरान पे कुरान
रखा जाता है। हम भी घर में कुरान पढ़ना है। बे शक। और शेर सुनिएगा कि आएगी जिस वक्त करने सानिए ज़हरा खिताब, आएगी जिस वक्त करने सानिए ज़हरा खिताब, जोड़ कर कुरान तबे मिंबर बना। یہ تھے جناب شہزاد عباس کا بلائی صاحب. ان کے بعد میں درخواست کروں گا اظہر زیدی و برادران سے کہ وہ ممبر پر تشریف لائیں. پر محمد و آل محمد صلوات. مجلس کی قبولیت کے لیے، بیماروں کی شفا یابی کے لیے، حاجت مندوں کی حاجت روائی کے لیے اتنے مومن اپنے امام کی بارگاہ میں حاضری دینے آئے. اپنی دعاؤں کی قبولیت کے لیے مولا حسین کی ذات پہ بلند تر صلوات. دو یا تین سے نماز ہمارے درود پڑھ دیں محمد والے محمد. اے میرے امام، اے میرے امام، اے میرے امام، دو یا میرے امام، اے میرے امام، اے میرے امام، لینے آؤ جلد انتقام. اے میرے امام، اے میرے امام، اے میرے امام، رخ سے اب نقاب کو ذرا ہٹائیے، رخ سے اب نقاب کو ذرا ہٹائیے، مطلب ولایت علی بتائیے، بھولنے لگے ہیں خاص و عام. اے میرے امام، اے میرے امام، اے میرے امام، آ کے اب مقصروں کے شر کو روکیے، آ کے اب مقصروں کے شر کو روکیے، فتنہ ساز عالموں کو آپ ٹوکیے، کر کے ذوالفقار بے نیا. اے میرے امام، درود پڑھیں جس سے کے لیے کلام پڑھا آپ دیتا. اے میرے امام، اے میرے امام، اے میرے شام میں، عراق میں، حلب حجاز میں، صبح و شام 5 وقت کی نماز میں، لینے آؤ تم علی کا نام. اے میرے امام، اے میرے امام. فاتحہ پڑھو. عالم غربت میں یارا نہ لٹے کوئی، یوں عالم غربت میں
دریا کے قریب آ کر پیاسا نہ رہے کوئی، یوں عالم غربت اکبر کی جوانی پر خود روئی جوانی ارمان کسی مادر کے دل میں اور بیوی کی مصیبت آتی سے دربار یزیدی میں زینب نے دعا مانگی، پردیس میں بے پردہ یا رب یہ تھے جناب حضرت زیدی و برادران کے بعد میں درخواست کروں گا نصیب احمد حسن زیدی صاحب سے کہ رونق کو اور شیخ صاحب کو مومنین مجلس کا اعلان سماعت فرمائیں۔ موقع 31 اگست 2021 بمطابق 22 محرم بروز منگل کو 8 بجے شب بمقام مسجد الحسین اجتماعی المقابل فلیکسی سینٹر روزپور روڈ لاہور منعقد ہوگی، جس میں علامہ سید باقر حسین زیدی صاحب خطاب فرمائیں گے۔ بعد اختتام مجلس شبیہ تابوت حضرت امام زین العابدین علیہ السلام و شبیہ علم حضرت غازی عباس الامداد برابر ہوگی۔ پر محمد و آل محمد صلوات۔ نعرہ تکبیر، کے بولیں گے مولا کے چاہنے والے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالہ، نعرہ رسالہ، جوش ملاد سے مل کے حق سچ کی آواز، نعرہ حیدری، محمد کی عظمت پہ بلند تر سلام
الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله أول بلا أول كان قبله ولا آخر بلا آخر يكون بعده الذي كسرة رؤيته أبصار الناظرين واجرة ناته وهام الواسفين الذي ابتدع بقدرته خلق ابتداء واقترب على مشيئة كرام ثم سلك بهم طريق إرادته وباسم على سبيل محبته والصلاة والسلام على الأول العدد وصاحب العبد أسرته خير الأسر وإترته خير الإتر وشجرته خير الشجر نبتت في حرم بسقت في كرم سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين المنتخبين الذين عذب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا الباقية والعائلة وغازبه كمجمعين من يوم المهملة يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتاب الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى صلوات سب سے پہلے تو کچھ دعاؤں کی گزارشات ہیں سید مصطفیٰ مہدی خلیل ہیں اور ہمارے قبلہ محترم علامہ حسن نقوی صاحب خلیل ہیں خداوند عالم ان کو شفائے کامل و عاجل عطا فرمائے جو بیمار ہے اسے شفائے کامل و عاجل عطا فرمائے تنویر عباس صاحب نے ابھی گھر کے لیے دعا کرنا ہے پروردگار جو بے گھر ہے اسے گھر اور ایام ازاں ہیں ابھی ہے حال ہی میں محمد عباس قومی علامہ کا انتقال ہوا مولا کے عظیم مداح خان تھے امام حسین کے غم سے بڑھ کے کوئی غم نہیں ہوتا اس لیے اب ہم یہاں ان کا تذکرہ کر کے ان کے درجات کی بلندی کے لیے سارے مل کے ایک دفعہ درود ہدیہ اجازت ہے کچھ دیر گفتگو کرتے ہیں آپ تمام احباب کا سایہ سلامت رکھے مولا آپ تمام کو خوش رکھے انسان کے پاس اگر دولت آ جائے طاقت آ جائے پاور آ جائے تو سرکش ہو جاتا ہے قرآن میں متعدد مقامات پہ پروردگار عالم نے تذکرہ کیا عاد کا تذکرہ کیا نمرود کا تذکرہ کیا سمود کا تذکرہ کیا فرعون کا تذکرہ کیا اور اللہ نے بتایا أَلَمْ تَرَ كَيْفَ فَعَلَ رَبُّكَ بِعَادٍ کیا تمہیں یاد نہیں ہے کہ ہم نے عاد کے ساتھ کیا کیا وہ عاد جو بڑی بڑی عمارتیں بناتے تھے اتنی بڑی بڑی نہیں عاد جو تھے وہ عمارتیں بناتے تھے بہت بڑی بڑی عمارتیں بناتے تھے ایسی عمارتیں بناتے تھے کہ اللہ نے کہا کسی شہر میں بھی ایسی عمارت نہیں آج کا دور نہیں جہاں آج کرین موجود ہے بہت بڑے بڑے اکوپمنٹ ہیں
आलात हैं जो इस्तेमाल करके इंसान बिल्डिंग तामीर कर लेता है। बरसों लगते थे एक इमारत बनाने में। इतनी इतनी हसीन इमारतें बनाते थे कि अल्लाह को तस्करा करना पड़ गया। दुश्मन है, अल्लाह का दुश्मन है, अल्लाह का दुश्मन है। फिर भी अल्लाह ने कहा कि ऐसी इमारतें बनाते थे, याद करो सरकश हो गए थे, गरूर करने लगे थे कि हमारी इतनी बड़ी बड़ी इमारतें हैं, हमें क्या हो सकता है। अल्लाह ने कहा फरिश्ते को, गाय की नाक के नथने के बराबर जहन्नुम की एक हवा है जिसे अकीम कहते हैं। उस हवा को जहन्नुम से खारिज कर, वो हवा जब जहन्नुम से निकली तो उसने पूरी आग की सल्तनत हिला दी और सब कुछ मलिया मेट कर दिया। हकीम कहते हैं यानी बांझ कर देने वाली वो हवा अल्लाह ने आग की सरजमीन पे भेजी। क्यों भेजी? सरकश हो गए। समूद वो पहाड़ काटते थे और पहाड़ काट के उसमें अपने घर बनाते थे। अल्लाह ने कहा हमने उन्हें ताकत दी थी, वो सरकश हो गए। फिरौन को पैसा दिया था, सरकश हो गया। इतना पैसा दिया अल्लाह ने फिरौन को और कारून के खजाने अल्लाह ने भर दिए, तो अल्लाह ने कहा कि इतना पैसा दिया कि वो सरकश हो गया। यानी परवरदिगार ये बताना चाहता है कि जब नफ्स इंसानी के पास पावर, ताकत, दौलत और फौज का नशा आता है और शुजा, यानी अगर किसी को ताकत दे दे, बहादुर बना दे, तो उसमें नशा आने शुरू हो जाते हैं, हबिस बढ़नी शुरू हो जाती है। जब इंसान का नफ्स इन सारी चीजों से घिर जाता है तो परवरदिगार कहता है तुम्हारे पास ही नहीं है ये सब कुछ, तुम्हारे पास तो एक एक चीज है, मैंने ये सारी चीजें एक ही में जमा की है। पहुंच गया है उसका शुक्रिया, जो नहीं पहुंचा मैं उसको पहुंचा दूं। अल्लाह ने कहा तुम एक एक चीज लेके इतरा रहे हो। किसी के पास दौलत दी है तो वो उस पे घमंड कर रहा है, किसी के पास ताकत दी है तो वो उस पे घमंड कर रहा है, किसी के पास सालारी और अलमदारी दी है तो वो उस पे घमंड कर रहा है। अल्लाह ने कहा ये सब एक एक चीजें लिए हुए घमंड करने वाले सरकशो, जरा उसकी तरफ भी देखो जो छबे हिजरत बिस्तर मुस्तफा पे सोया है, और ऐसा सोया है कि कुरान ने आवाज दी मिनन नाउ से मन यशरी एक ऐसा नफ्स भी है जिसके पास शुजाअत भी है, मिट्टी में हाथ डाले तो सोना कर दे, ताकत भी है, लेकिन वो नफ्स नफ्स इलाही है। नफ्स नफ्स इलाही है। आज मुझे एक मंजिल को तय करना है, बसाइरुल दर्जात की एक हदीस मेरी निगाह में है। मुझे नहीं पता कितने लोग हजम कर पाएंगे। किताब तो मैंने हवाला आपको दे दिया है, जिसे नहीं मिलता वो मेरे पास आ जाए। 2 किताबों का हवाले दे रहा हूँ। एक सलूनी किताब छपी है, उसमें भी है यही हदीस, और एक बसाइरुल दर्जात में, दोनों में हदीस एक ही। यहाँ किसी के पास इल्म आ जाए तो वो इल्म पे इतरा रहा है, कोई इबादत कर रहा है तो इतरा रहा है, कोई रियाजत कर रहा है तो इतरा। भाई अपने लिए इबादत कर रहे हो या दुनिया के लिए कर रहे हो? अल्लाह ने कहा रियाकारी मुझे नहीं चाहिए, खलूस का एक सजदा काफी है। 1000 सजदे करूं और सारे रियाकारी के लिए करूं तो अल्लाह का सारे बलालत है, ले जा मुझे नहीं चाहिए। मैंने ऐसे फरिश्ते बनाए हैं जो कयाम में है वो कयाम में है, जो रुकू में है वो रुकू में है, जो सजदे में है वो सजदे में है। अल्लाह को क्वांटिटी से गर्ज नहीं है, क्वालिटी चाहिए, क्वालिटी चाहिए, क्वालिटी चाहिए। और ये सारी चीजें जहां अल्लाह ने जमा कर दी, इबादत भी ऐसी। गुज़िश्ता तकरीरों में बता चुका हूं कि एक हाथ की जुम्बिश सकलैन की इबादत से अफजल, शुजाअत ऐसी कि मरहबो अंतर और यासिर और अमर बिन अब्द जैसों को अली ने कुछ समझा ही नहीं।
علم ایسا کہ علی کہہ رہے ہیں کہ مجھے رسول نے 1000 باب علم تعلیم کیے اور اس سے میں نے 1000 باب علیحدہ سے نکالے. اتنا علم ہے. اور اس کے بعد کہہ رہے پروردگار میں تیری عبادت اس لیے نہیں کرتا. اتنا سب کچھ ہونے کے بعد علی کہہ رہے پروردگار میں تیری عبادت اس لیے نہیں کرتا کہ مجھے جنت کا لالچ ہے یا میں خوف میں نہیں کرتا کہ مجھے جہنم کا خوف ہے. علی یہ کیوں کہہ رہے ہیں؟ ذرا کبھی جملوں پہ غور تو کرو. کائنات میں 2 ہی چیزیں یا دنیا میں عبادت اس لیے کی جا رہی ہے کہ جہنم سے چھٹکارا ہو جائے. لالچ جنت کی ہے. علی نے کہا مجھے دونوں ہی چیزوں کی نہ لالچ ہے نہ خوف ہے. میں اس لیے کرتا ہوں کہ تو لائق عبادت ہے. اس لیے کرتا ہوں کہ تو لائق عبادت ہے. نہیں، یہ ترجمہ آپ تک پہنچائے گا. علی کا فکرہ یہ ہے پروردگار میں نے کائنات پہ نگاہ کی تو میں نے تجھ سے افضل کسی کو نہیں پایا. اسی لیے تجھے سجدہ کرتا ہوں. یا علی آپ نہ جہنم کے خوف سے سجدہ کرتے ہیں نہ جنت کی لالچ میں سجدہ کرتے ہیں. جبکہ قرآن کہتا ہے ملائکہ نے، توجہ، ملائکہ نے سجدہ کیا. معصوم ملک ہے. ملائکہ نے سجدہ کیا تو خوف سے سجدہ کیا. انبیاء نے سجدہ کیا تو خوف اور طمع کی وجہ سے سجدہ کیا. قرآن آپ خاموش ہو گئے، میں حقیقت بیان کر رہا ہوں. انبیاء نے خوف کی وجہ سے سجدہ کیا، طمع کی وجہ سے سجدہ کیا کہ ہم جنت میں جائیں گے. علی کہہ رہے ہیں نہ میں خوف سے سجدہ کرتا ہوں میں جنت کی لالچ میں سجدہ کرتا ہوں. یا علی کیوں؟ اس لیے تاکہ دنیا کو یہ بتا سکوں جہنم بنا ہی میرے دشمنوں کے لیے ہے، مجھے اس سے کیا خوف. اب دوسرا جملہ آپ نہ سمجھے تو کون سمجھے گا؟ علی کہہ رہے مجھے جنت کی کیا لالچ، میرے بچوں کی ہی تو ہے. ساری صفات جمع ہے اور مصطفیٰ کہہ رہے ہیں یا علی انا مدینۃ العلم علی بابھا. اور پھر شجاعت کے لیے تو لاؤتینا پڑھ چکا. علی لاؤتینا رہے تو غدر رجلن کرار ہے غیر فرار کلل مسلم جو رجل ہوگا کرار ہوگا غیر فرار ہوگا. پھر اور آگے بات بڑھ جائے گی کہ علی کے لیے جب ذوالفقار اتری ہے تو کہتا ہوا فرشتہ قصیدہ پڑھتا ہوا اترا. جو بنے ہی عبادت کے لیے وہ علی کا قصیدہ پڑھ رہے ہیں. کہاں بیٹھے لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار کہتا ہوا آیا ہے. کوئی جوان نہیں ہے سوائے علی کے، کوئی تلوار نہیں ہے سوائے ذوالفقار کے. کہتا ہوا علی کی مدح میں قصیدہ کہتا ہوا تلوار لے کے اترا ہے. اس کی شجاعت کا اور کیا قصہ بیان کروں. یہ ساری صفات جمع جہاں ہو جائے وہ منبر پہ تکیہ لگا کے کہے. توجہ، یہ حدیث بہت بڑی ہے جو میں آپ کے اذان عالیہ کی طرف منتقل کر رہا ہوں. بسط کہ محمد علیہ بیت محمد منبر پہ تکیہ لگائے ہوئے علی آواز دے کہ اگر اتنا علم علی کے سینے میں ہے کہ اگر توریت والے آئے تو توریت سے فیصلہ کرو. ایک جملہ اس حدیث کا جس کے لیے ساری محنت ہے. توریت والے آئے تو توریت سے فیصلہ کرو، زبور والے آئے تو زبور سے فیصلہ کرو، انجیل والے آئے تو انجیل سے فیصلہ کرو، قرآن والے آئے تو قرآن سے فیصلہ کرو. آپ نے بھی خاموشی سے سن لیا. علی نے بھی یہی تک بات نہیں کی. اگلے جملے اس سے وزنی ہیں. کہنے لگے کہ اگر میں توریت سے فیصلہ کروں تو توریت پکارے کہ علی حق ہے. جو ہاتھ اٹھ گیا ہے سلامت رہے. حق ہے. زبور سے فیصلہ کروں تو زبور پکارے کہ علی حق ہے. مجھے نہیں پتا کون جملہ برداشت کرے گا. انجیل سے فیصلہ کروں تو انجیل پکارے علی حق ہے. قرآن سے فیصلہ کروں تو قرآن پکارے علی حق ہے. سنو، میرے ہر فیصلے، توجہ، میرے ہر فیصلے میں تمہیں الوہیت دکھائی دے. میرے ہر فیصلے
احتجاج کرتا ہوں، مجھے بتائیں میرے ہر فیصلے میں الوہیت دکھائی دے. میں نے حوالے پہلے دیے آپ کو کتابوں اور جو وسائل الدرجات کتاب ہے وہ امام زمانہ کے دور میں لکھی گئی. امام حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام امام کے شاگرد ہیں حسن ابن صفوان جنہوں نے یہ کتاب لکھی ہے. علی کہہ رہے میرے ہر فیصلے میں الوہیت دکھائی دے. سچ کہا مولا نے، جو کہا سچ کہا. پریشان ہو جاتی دنیا، الوہیت دکھائی دے، شرک ہو گیا. کہنے کو ماننے کو آئے تو پتوں میں الوہیت نظر آتی ہے، درختوں میں الوہیت نظر آتی ہے. علی کے فیصلوں میں آئے تو شرک ہو جاتا ہے. سیرو فی الارض، سیر کرو، سیاحت کرو. کیوں؟ قدرت دکھائی دے گی. زمین پہ سیر کرو، قدرت دکھائی دے گی. کیا جملے ہیں، ایک ایک پتے میں اللہ کی شان نظر آئے. پتوں میں اللہ کی شان نظر آئے تو کچھ نہیں ہوتا. بہت اچھے. لگے کہ اگر توحید والے آئے تو توحید سے فیصلہ. سچ کہا میرے مولا نے. علم یہ ہے، علم کا تناسب یہ ہے، علی جو کہتے ہیں سچ ہے. علم کا تناسب یہ ہے. اللہ اکبر. میرے مولا سے چھٹے امام امام جعفر الصادق صلوات اللہ علیہ، چھٹے مولا فرماتے ہیں 100 اگر سمجھو 100 حرفوں میں 10 حرف کے ساتھ بھی حدیث آئی 100 حرف. 10 حرفوں کے ساتھ مولا نے کہا کہ 9 حرف علی کو عطا کیے گئے. آپ کو پتا ہے سب سے زیادہ حرف تعداد میں بتایا 5 حرف آدم کو دیے تھے اللہ نے، علی کو 9 حرف دیے. اور کہنے لگے جو 10واں حرف ہے اس میں بھی علی شامل ہے. علم کے 10 حصے ہیں، اس میں سے 9 حصے علی کے. ایک حصے میں اس میں بھی علی شامل ہے. وہ پوری کائنات کے لیے، وہ علم پوری کائنات کے لیے، اس میں بھی علی شامل ہے. یعنی علم علی کے بغیر مکمل نہیں ہوتا. اور علم کی بنیاد پر ہی اللہ فضیلت دیتا ہے. علم کی بنیاد پر ہی اللہ فضیلت دیتا ہے. اچھا کل اس منزل پہ تقریر کو روکا تھا کہ مصطفیٰ نے کہا تھا کہ یہ میرے اہل بیت ہیں، اور اللہ نے کہا تھا میں نے سب کچھ بنایا ہی ان کے لیے. تو پھر مصطفیٰ نے کہا تھا لا موقع لامی دمو قدمی، ان کا خون میرا خون ہے، ان کا گوشت میرا گوشت ہے. تو یہ میں تو نہیں کہہ رہا، مصطفیٰ نے کہا ہے. تو اب بات یہ ہے کہ کچھ لوگ حیران ہو جاتے ہیں کہ علی وہ معاذ اللہ مصطفیٰ کو بڑھا دیتے. علی بتائیں گے کہ مصطفیٰ کی حقیقت کیا ہے. 8 دن سے میں نے آپ کو علی کے فضائل سنائے ہیں زبان مصطفیٰ سے، نتیجہ دینے لگا ہوں. لگے وہ جب یہ کہہ دیا نا حدیث، کہاں کہاں علی بچاتے ہیں رسالت کو بھی اور توحید کو بھی. جب یہ جملہ کہہ دیا نا کہ جب میں تمہیں پکاروں اور توریت کو پکاروں تو توریت پکارے کہ علی حق ہے، زبور پکارے کہ علی حق ہے، انجیل پکارے کہ علی حق ہے. تو کہتے ہیں کہ یہ جو بول رہا ہوں نا، ہاں ظلوہ کو رسول اللہ، ہاں ظلوہ کو رسول اللہ. یہ رسول کے لعاب کی طاقت ہے جو علی اور پھر سنی اگر لگے اللہ موقع لامی دمو قدم. ایک شخص آ گیا خلیفہ وقت کی بارگاہ میں، اسے آگے کہا کہ میں نے خواب میں دیکھا کہ رسول اللہ نے مجھے 1 مٹھی کھجور دی، 3 مٹھی کھجور، 3 مٹھی کھجور دی.
खलीफा वक्त ने कहा जाओ अली को बुला लाओ। आया खलीफा के पास है और कह रहा है कि मुझे 3 मुट्ठी खजूर चाहिए क्योंकि ख्वाब में मुझे मुस्तफा ने 3 मुट्ठी खजूर दी है। वजह से ही कहा जाओ अली को बुला लो। सामने तश्त रखा था जिसमें खजूरें पड़ी, कयाली इसको 3 मुट्ठी खजूरें दे दे। वो सामने वाला भी परेशान है। अली ने 3 मुट्ठी खजूर उठाई और उसकी झोली में डाली। वजह से 3 मुट्ठी खजूर उसकी झोली में डाली तो उसने हर मुट्ठी को गिनना शुरू किया और वो ये कह रहा था कि मुझे उतनी ही खजूरें चाहिए जितनी मुस्तफा ने दी। क्या कहता कि मुझे उतनी ही खजूरें चाहिए जितनी मुस्तफा ने दी है। कौन था अली के अलावा जो इतनी ही देता जितनी मुस्तफा ने दी है। अब उसने गिनना शुरू किया तो हर मुट्ठी में 60 खजूरें निकली और ये अब जुमला आपके हवाले जैसे चाहे समाअत फरमाइएगा। जैसे ही उसने खजूरें गिनी उसने गिन के कहा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु व अशहदु अन्ना अलिय्यन वलिय्युह। उतनी ही खजूरें हैं जितनी ख्वाब में मुस्तफा ने दी थी। 60 खजूरें हर मुट्ठी में थी। मैं आपको सिर्फ ये पावर कराना चाह रहा हूँ इस वक्त इस बात का बताना और इस वाक़े का बताना मकसूद ये था कि ताकि आप ये समझें कि मुस्तफा किसके बारे में फजीलत बयान गोया मुस्तफा अली की फजीलत बयान करके खुद की फजीलत बता रहे हैं। बहुत बड़ी बात की है मैंने। रसूल आज़म की कल वाली हदीस जिनके अज़ान आलिया में महफूज है कि या अली तुझे मुझसे वही निस्बत है जो सर को बदन से है। तो यानी दर हकीकत जितनी फजीलत अली की बयान कर रहे हैं वो सब मुस्तफा की है। मैं नहीं कह रहा, अली कह रहे हैं। एक शख्स ने क्या कहा मैंने, जब इंसान में सारी चीजें जमा हो जाती है, अपने मुकद्दमे में वापस आ रहा हूँ, जब सारी फजीलतें एक जगह इकट्ठी, अव्वल तो होती नहीं है, अबू तालिब के पिसर के अलावा कहीं नहीं है, अबू तालिब के बेटे के अलावा कहीं नहीं है। तो लेकिन जहां हो गई है और उसके पास अगर कोई आगे कह रहा या अली मैंने तो आपसे ज्यादा कोई शुजा देखा नहीं है, अली कह रहे खबरदार अभी तूने मेरे मुस्तफा की शुजात नहीं देखी। सखावत अली में, शुजात अली में, इस तरह की काबिलियत हो तो फजीलत मिलती है। आज की मंजिल से करीब हो रहा हूँ बस क्या मोहम्मद वाले बेटे मोहम्मद कह लगे वो हज्जाज इब्ने यूसुफ ने हुर्रा बिन्त सादिया हलीमा को बुला दिया। उसने कहा मैंने सुना है तो अली को बहुत से लोगों में फजीलत देती है। बोले ना तू उनकी बात कर रहा है, मैं अली को आदम और नूह और इब्राहीम और ईसा और मूसा कौन कह रहा है? मैंने नाम लिया शायद आपने गौर नहीं किया। हुर्रा बिन्ते सादिया हलीमा तारीख में लिखा, मान न लीजिएगा, लिखा है लेकिन कुरान के मुखालिफ लिखा। कुरान के हमने मूसा पे दाइयाँ हराम की थी, तारीख के लिए मुस्तफा ने दाई का दूध पिया, रेदा दी। अच्छा कुछ देर के लिए मान लीजिए उसी हलीमा सादिया की बेटी है हुर्रा, 80 बरस से ज्यादा की उम्र है, सर पे पट्टी बंधी हुई, कूफे की गलियों में आवाज देती है या अली या अली या अली। हरकारे दौड़ते हुए, तुझे नहीं पता अली का नाम लेने पे पाबंदी है? उसने कहा पाबंदी हो तो अली का नाम लेने में मजा आता है। जो हाथ उठ गया सलामत रहे, जीते रहे, आबाद रहे, मौला आपको किसी गरम न दिखाए।
انہوں نے کہا چل دربار میں، انہوں نے کہا چلو دربار میں۔ تجھے موت سے ڈر نہیں لگتا؟ کہ انتظار میں ہوں کب آئے اور علی کی زیارت ہو۔ علی کی زیارت ہو۔ سپاہی کانپنے لگے، حجاج کدھر؟ حجاج یہ نام لے رہی ہے علی کا۔ اس نے کہا پہلے بھی بہت شکایتیں آئی ہیں، وہی ہے تو علی کو فلاں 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 سے افضل سمجھتی ہے؟ آپ کے بھی کیا کہہ رہے؟ اس نے کہا تو ان کی بات کر رہا ہے، میں تو علی کو آدم و نوح و ابراہیم و موسیٰ و عیسیٰ سے افضل سمجھتا ہوں۔ اس نے کہا اگر نہ توجہ اگر نہ ثابت کر سکی تو گردن اتار دوں گا۔ اس نے کہا اور اگر ثابت کر دیا تو کہنے لگا کہ تسلیم کر لوں گا اور تجھے ہدایت نظرات دوں گا، ثابت کر علی آدم سے کیسے ہو سکتا۔ اس نے کہا کہ آدم سے اس لیے افضل کہ جب اللہ نے آدم اور حوا کو خلق کیا تو اللہ نے کہا جاؤ آدم اور حوا یہ جنت ہے، جنت میں جاؤ اور جو چاہے دل کرے کھاؤ پیو، لیکن بس اس درخت کے قریب مت جانا ورنہ ظالموں میں شمار ہوگا۔ آپ کو پتا ہے آدم 350 سال روئے ہیں جنت سے بھیجے جانے پر، حالانکہ بنایا بھی زمین کے لیے گیا تھا۔ ابھی آ رہا ہوں، ایک منزل ہے اس تک پہنچنا ہے، بس سب کہنا کہنے لگے لیکن پھر بھی آدم اس درخت کے قریب چلے گئے۔ مجھے پتا ہے وہ درخت کیا تھا، وہ پودا کیا تھا؟ کہہ لگے وہ گندم کا پودا تھا۔ کب منع کیا تھا نا قریب نہ جانا، چلے گئے۔ میرے علی کو منع نہیں کیا تھا گندم نہ کھانا، لیکن علی نے ساری زندگی جو کھائی گندم نہیں کھائی، اس لیے آدم سے افضل ہے۔ شاید ترک اولا کا بھی شائبہ نہیں گزرا علی کے پاس سے۔ معصوم کبھی خطا کار نہیں ہوتا۔ مذہب تشیع اسماء شرعیہ میں یہ ممکنات میں سے نہیں ہے کہ معصوم خطا کرے، مسلمات میں یہ بات ہے کہ معصوم خطا کار نہیں ہوتا، ترک اولا کا شائبہ ہوتا، لیکن یہ 14 کچھ ایسے اللہ نے تخلیق کیے ہیں ان کے پاس ترک اولا کا بھی شائبہ نہیں ہے۔ اچھا نوح سے کیسے افضل؟ کہنے لگے نوح سے اس لیے، توجہ، نوح سے اس لیے افضل کہ جب اللہ سے نوح نے کہا پروردگار عذاب بھیج دے، ظالم قوم ہے، بہت سمجھا چکا، اتنا سمجھایا، ابھی تک 900 سال ہو گئے، 80 مسلمان ہوئے ابھی تک، عذاب بھیج دے۔ اللہ نے کہا نوح میری قوم ہے، میرے بندے ہیں، بگڑے ہوئے ہی صحیح، 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا ہو۔ اچھا نوح ایسا کر، سفینہ تیار کر، جملہ آپ کے حوالے، سفینہ تیار کر۔ نوح نے سفینہ تیار کرنا شروع، قوم نے سفینے کا مذاق اڑایا، اللہ کو جلال آ گیا، حجت الہیہ کہہ رہا ہے عذاب بھیج، تو اللہ عذاب نہیں بھیج رہا۔ سفینہ جو بنایا، جو اللہ کی آیت قرار پایا، جب اس کا مذاق اڑا تو اللہ نے عذاب بھیج دیا۔ نبی کے کہنے پہ عذاب نہیں آیا، نبی کہہ رہا ہے، اللہ کہہ رہا ہے انتظار انتظار انتظار، نو ابھی ٹھہر جا ابھی ٹھہر جا۔ جب سفینے کا انکار ہوا تو اللہ نے عذاب بھیج دیا۔ اب رسول نے کہا مثل اہل بیتی کا مثل سفینہ نوح، اہل بیت کی مثال سفینہ نوح کی مثال۔ اب سفینے کا انکار کرنے والے عذاب الہی کی زد میں ہیں، محسوس کریں۔ اللہ وہ سفینہ تیار ہوا، 80 آدمی سوار ہوئے مکہ قطبے سے، جو جوڑا جوڑا بٹھا لیا کشتی میں، سب بیٹھ گئے،
بیٹے کو پکار رہے ہیں آ جا پہاڑ بچا لے گا پہاڑ پہ چڑھا ہوا اور کہہ رہا پہاڑ بچا لے گا نبی کہہ رہے آ جا سفینے میں نجات سفینے میں ہے وہ کہہ رہا پہاڑ پہ ہے نبی کہہ رہے پہاڑ سے اترا پہاڑ پہ نجات نہیں ملتی پہاڑ پہ نجات نہیں ہے سفینے میں نجات ہے سفینے میں آ جا وہ کہہ رہے نہیں مجھے پہاڑ بچا لے گا آپ کو معلوم ہے گھٹنوں تک پانی پہنچ گیا اب بھی آ جا وہ کہہ رہا نہیں پہاڑ بچا لے ناک تک پانی آ گیا ڈوب گیا ڈوب کے مر گیا پہاڑ کے چکر میں کہ پہاڑ بچا لے گا نبی کہہ رہے سفینہ بچائے گا وہ کہہ رہا پہاڑ بچائے گا وہ کہہ رہا پہاڑ بچائے گا نبی کہہ رہے سفینہ بچائے گا آخر اللہ نے کہا لیس من اہلک تیرے اہل میں صحیح نہیں ہے تیرے اہل میں صحیح نہیں ہے چھوڑ اس کو سفینہ آگے بڑھا کہ لگا وہ نوح ہے جس کے بیٹے کے لیے کہا تھا لیس من اہلک وہ میرے علی ہے جس کے بیٹوں کو مصطفیٰ نے کہا ابنانا و ابناکم کے میدان میں آئے کہ لگا اچھا تو ابراہیم سے کیسے افضل لو تیزی کروں اور جملے آپ کو ہدیہ کرتا ہوا آگے بڑھوں آج کی حد تک منزل سے قریب ہو گیا تقریر کامل ہونے جا رہی ہے بس کہ محمد علی بیت محمد لگا ابراہیم سے کیسے افضل کہ لگا ابراہیم سے اس لیے افضل کہ ابراہیم نے کہا تھا پروردگار تو مردوں کو کیسے زندہ کرے گا آواز ابراہیم کیا یقین نہیں ہے کہ یقین تو ہے لیکن اطمینان کل چاہتا ہو کہ وہ ابراہیم تھا جو کہہ رہا تھا مردوں کو زندہ کرتا ہوا دیکھوں گا تو اطمینان کل کروں گا وہ میرا علی تھا جو مسجد کوفہ سے کہہ رہا تھا اللہ کو شفل خطا اگر حجابات عالم بھی ہٹا دیے جائے تو علی کا یقین جس منزل پر ہے رتی بھر اضافہ نہیں ہوگا اس لیے ابراہیم سے افضل کہنے لگا تو پھر موسیٰ سے کیسے افضل کہنے لگا موسیٰ جب ہجرت توجہ موسیٰ جب ہجرت کی رات گھر سے نکلے تو کہتے ہوئے نکلے فخرج من خائفا یترقب قال نجنی من القوم الظالمین پروردگار مجھے ان ظالموں سے نجات دلا میں خوف میں ہوں موسیٰ وہ تھا جو ہجرت کی رات خوف میں تھا وہ میرا علی تھا جو 40 تلواروں کے سائے میں سویا ہوا تھا کہنے لگا اچھا تو پھر اس لیے موسیٰ سے افضل بنا عیسیٰ سے کیسے افضل کہنے لگا جب وقت ولادت عیسیٰ آیا تو مریم بیت المقدس میں تھی آواز آئی مریم چلی جاؤ یہ زچہ خانہ نہیں ہے یہ عبادت خانہ ہے وہ میرا علی تھا جب وقت ولادت وقت ظہور آیا تو کعبے کی دیوار نے چٹک کے بتایا فاطمہ بنت اسد اندر آؤ یہ گھر اسی کے لیے تو بنا سناٹا ہو گیا دربار میں اور حرہ غرور سے کہتی ہوئی نکلی کہ علی حق ہے پانچ شخصیتیں اتنا روئی ہے کہ تاریخ نے تذکرہ کیا ہے اتنا روئی ہے کہ تاریخ نے ان کو لکھا رونا تو ویسے انسان کی فطرت میں ہے لیکن اتنا روئے ہیں تاریخ نے پہلا آدم 350 سال روئے اتنا روئے کہ رخسار پہ نہر بن گئی آنسو جاری رہے آپ کو پتا مورخین نے لکھا کہ پرندے آتے تھے پانی پیتے تھے اور اڑ جاتے تھے اتنا روئے دوسرا یعقوب نبی 20 سال روئے ہیں یوسف کے فراق میں اتنا روئے کہ آنکھوں کی روشنی ظاہر ہو گئی
20 साल ही यूसुफ बाप के फिराक में गया। इतना रोते थे कि कैद खाने वाले तंग आ गए। कहने लगे यूसुफ आप बहुत गिरिया करते हैं, आपके रोने की वजह से हमारी रात की नींद खराब हो गई, दिन में रो लिया कर। बड़े आराम से और हौसले से तुमने 3 लोगों को सुन लिया कि जिनका तारीख में जिक्र किया है, लेकिन इनका रोना खत्म हो गया। आदम को अल्लाह ने हव्वा से मिला दिया, यूसुफ को याकूब से मिला दिया, याकूब को यूसुफ से मिला दिया, रोना खत्म हो गया। ये तो इतनी मुद्दत तक रोए है ना, मुझे नहीं पता जिसके दिल में कब्र हुसैन होगी ये जुमला काफी हो जाएगा उसके लिए। बस मोहम्मद 20-20 साल रोए, 350 साल रोए, तो अल्लाह ने मौरखीन ने जिक्र किया, तज़किरा होता रहा। लेकिन न जाने 75 दिन में ऐसी कौन सी कयामत टूटी कि बाप के जाते ही फातिमा को ये मर्सिया कहना पड़ा। सुब्बत अलैहि मसाइब बाबा आपके जाने के बाद तो वो मुसीबतें टूटी, अगर वो पहाड़ों पे आते तो रेजा रेजा हो जाते। अगर दिनों में आते तो वो 4 रातों में बदल जाते। न जाने 75 दिन में ज़हरा पे कौन से मुसीबत गुजरी। तुम्हें मैंने बताया कि वो इतनी बड़ी बड़ी मुसीबतें देख के 20-20 साल और 350 साल हुए। सैयदा जिंदगी के सिर्फ 75 दिन हुए और तारीफ ने लिखा कि ऐसा कयामत करोती थी कि मदीने वाले आके कहते थे या अली ज़हरा से कहिए या दिन में रोया करे या रात को रोया करे। अली ने आके कहा ज़हरा मदीने वाले कहते हैं या दिन में रोया करो या रात को रोया करो। आवाज़ आई या बलसार, क्या किसी बेटी से ये भी हो सकता है कि वो अपने बाप को किसी से पूछ के रोए? मैं हाथ जोड़ के कहूँगा शहजादी आप तो अपने बाबा को रो ली ना, जितने दिन भी रो सकी। हाय किस्मत आपकी पोती की, जब रोती थी कोई तमाचा मारता था, कोई ताजियाला मारता था। 75 दिन रोई, मुसीबत के पहाड़ टूट गए, दुनिया से गुजरी। और फिर होता भी ऐसा कि जिसको तारीख को लिखना पड़ा 40 साल पानी नहीं खून रोया है। खून रोते थे मेरा मौला सज्जाद। मदीने में किसी शख्स का गुजर मेरे मौला के घर के करीब से हुआ तो खून की छींटे पर्दाले से गिरी। तो कहने लगे क्या हो गया है मदीने वालों को कि छतों पे ज़बीहे ज़िबा करते हैं। आवाज़ आई ऐसा न कहे। 40 साल से खून रोने वाला शाम के बाजार का थका हुआ कैदी खून रोते थे सैयद सज्जाद। करबला के बाद कभी किसी ने मुस्कुराते हुए नहीं देखा मेरे मौला को। बाद करबला कभी मुस्कुराए नहीं। सुनोगे जुमला? मख्तल कहता है इतना रोए है कि तारीख को लिखना पड़ गया। और जुमला कयामत का है। जुमला सुनो। ज़ोहरी इमाम का शागिर्द है, उसने आगे का मौला मैंने मन्नत मानी थी। आज की हद तक यही काफ़ी है। मसाइब की हद तक लगा मौला मैंने मन्नत मानी थी कि जब अपने बेटे को सेहरा पहनाऊंगा तो मैं मौला सज्जाद आपको अपने घर बुलाऊंगा। कहने लगे ज़ोहरी मौला तेरे बेटे की खुशियाँ तुझे नसीब करे, लेकिन बाद करबला हमें खुशियों में जाना अच्छा नहीं लगता। हम जब किसी के घर शादी में जाते हैं तो हमें अकबर याद आता है, हमें कासिम याद आता है। उससे कहा मौला ये मुमकिन नहीं है कि आपके बगैर मैं अपने बेटे को परवान चढ़ाऊं। मेरी ये मन्नत है कि आप मेरे घर में आए। सुनोगे जुमला? कज़ोरी एक एहसान कर, मैं तेरे घर आ जाऊंगा। उससे कहा मौला मुझे हुक्म कीजिए। कहने जहाँ तू अपने बेटे की शादी कर रहा है मेरे भाई अली अकबर की मजलिस में रख। फिर मैं सज्जाद वादा करता हूँ मैं अकेला नहीं आऊंगा बल्कि माँ बहनों के साथ।
उसने कहा मौला मेरे लिए खुशकिस्मती है कि आप मेरे घर आएंगे। सुनोगे जुमला, मक्तल कहता है ऐसे में मजलिस हुसैन बर्पा हुई, इस शायर को बुलाया गया, उसने मरसिया पढ़ा। तुम्हें मालूम है मेरे मौला बैठे मरसिया सुन रहे थे, मुझे नहीं पता इससे ज्यादा क्या मुसीबत होगी। आए मेरे सज्जाद की किस्मत, जब बाप की मजलिस खत्म हुई तो मौला सज्जाद अपनी जगह से उठे और दरवाजे के करीब गए जहां से लोग गुजर के जा रहे थे, और एक एक को कहते थे तुम्हारा शुक्रिया, और तुम मेरे बाबा को रोने के लिए आए, और तुम्हारा शुक्रिया, और तुम मेरे अकबर को रोने के लिए आए। या हुसैन या हुसैन, सब सदा दे या हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन या इमाम, या हुसैन या हुसैन या इमाम। वीरना मैं तेरी कब्र बनावा, या शाम नु जावा वीरना मैं तेरी कब्र बनावा, या शाम नु जावा पड़े वीरना मैं तेरी कब्र बनावा, या शाम नु जावा वीरना मैं तेरी कब्र बनावा, या शाम नु जावा पड़े वीरना मैं तेरी कब्र बनावा, या शाम नु जावा। कभी ज़ैनब चिड़ी जंग कर बला दी मुक गई, लुटियां गईयां निदावा वीरना मैं तेरी कब्र बनावा, या शाम नु जावा वीरना मैं तेरी कब्र बनावा, या शाम नु जावा वीरना मैं तेरी कब्र बनावा, या शाम नु जावा। कवे ज़ैनब चिड़ी जंग कर बला दी मुक गई, लुटियां गईयां रिधावा वीरना मैं तेरी कब्र बनावा, या शाम नु जावा वीरना मैं तेरी कब्र बनावा, या शाम नु जावा। कीवे शामल जावा सज्जाद बीमारे, होश नहीं आदी सुनो ए सख्त लाचारे, मैनू समझ नहीं आदी वीर दसा मैं कीवें एनू मौत तो बचावा वीरना मैं तेरी कब्र बनावा, या शाम नु जावा वीरना मैं तेरी कब्र बनावा, या शाम नु जावा पड़े वीरना मैं तेरी कब्र बनावा, या शाम नु जावा। पापा खाक सिरां विच असीं परदे बनाउणे, मल उन्हां दे मजमे साडे राह चों हटाउणे, मेरा गाजी वीर जा नहर दे
सम्या कटा के बावा वीरना मैं तेरी कबर बनावा पड़े या शाम नु जावा वीरना मैं तेरी कबर बनावा या शाम नु जावा उठ तो मैं लथ पईया पर रो नहीं सकदी लाश उते पथरा दे मैं ढेर तक दी मेरे हाथ पाबंद है वीरन दसा मैं कीवें पत्थरा नु हटावा वीरना मैं तेरी कबर बनावा या शाम नु जावा वीरना मैं तेरी कबर बनावा या शाम नु जावा वीरना मैं तेरी कबर बनावा या शाम नु जावा पापा काक सिरा विच अस परदे बनाने मल्लो नाद मज में सड़ला चो हटाने मेरा गाजी वीर जाने दे किनारे सम्या कटा के बावा वीरना मैं तेरी कबर बनावा या शाम नु जावा वीरना मैं तेरी कबर बनावा या शाम नु जावा अख्तर दुनिया फानी एक दिन मुक जानी रहनी है दो जगते सैयदा दी कहानी लख रोके दुनिया पुरसे नु कैम रखना सहारा दुनिया तो मावा वीरना मैं तेरी कबर बनावा या शाम